दोस्तों, पाकिस्तानी मिलिट्री की जानिब से बांग्लादेशी मिलिट्री को ट्रेनिंग देने का मामला एक तरह की पहेली बन गया है। अब ये पहेली सुलझने का नाम नहीं ले रही। एक तरफ बांग्लादेशी मिलिट्री ऑफिशियली प्रेस रिलीजेस के ज़रिए बता रही है कि भाई हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं है, हम ट्रेनिंग नहीं लेने जा रहे पाकिस्तानी मिलिट्री से। लेकिन दूसरी तरफ पहले इंडियन न्यूज़ आउटलेट्स ये खबरें लगा रहे थे कि नई फरवरी के अंदर ये ट्रेनिंग होने वाली है, फरवरी से स्टार्ट होगी, कई साल तक चलेगी। अलबत्ता आज एक इंटरनेशनल न्यूज़ आउटलेट DW ने भी इस चीज़ को कंफर्म किया है कि पाकिस्तानी मिलिट्री आ रही है बांग्लादेश और वो ट्रेनिंग देने जा रहे हैं। DW ने रिपोर्ट किया है कि हाउ बांग्लादेश पाकिस्तान रिकन्सिलिएशन इम्पैक्ट्स इंडिया, the strengthening maritime and military ties between Dhaka and Islamabad are reshaping the security dynamics of South Asia with major implications for New Delhi's strategic interests and regional stability। इस आर्टिकल के अंदर, जो कि आज थोड़ी देर पहले छपा है DW के अंदर, वो कहते हैं कि पाकिस्तान will begin training the Bangladesh Army in February 2025, strengthening military ties between the two nations। Bangladesh will also join Pakistan in the Aman 2025 joint naval exercises in Karachi port। अब ये अमन वाली तो खबर मैं कंफर्म कर सकता हूँ, ये दुरुस्त खबर है। बांग्लादेश की नेवी आ रही है पाकिस्तान के अंदर और इन ड्रिल्स के अंदर वो शमूलियत अख्तियार करेंगे, तो ये एक हिस्टोरिकल इवेंट होगा इटसेल्फ कि बांग्लादेश की जो नेवी है वो पाकिस्तानी नेवी के साथ ड्रिल्स कर रही होगी अरेबियन सी के अंदर। लेकिन ये जो मिलिट्री ट्रेनिंग वाला मामला है, ये एक तरह का मुअम्मा बन गया है और ये मुअम्मा अब रिजॉल्व नहीं हो रहा, सॉल्व नहीं हो रहा, एक तरह की मिस्ट्री बन गया है। एक तरफ से डिनायल आ रहा है, लेकिन दूसरी तरफ जो लोकल और इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स हैं वो खबरें लगा रहे हैं कि नहीं ऐसा होने जा रहा है। मीनवाइल कुछ और भी बड़ी डेवलपमेंट बांग्लादेश के अंदर हो रही है जिस पे इंडिया थोड़ा सा परेशान है, और वो बड़ी डेवलपमेंट ये है कि बांग्लादेश के अंदर इस वक्त जो होप है इंडिया के लिए, वो दो तरह की चीज़ें हैं। एक तो बांग्लादेशी ब्यूरोक्रेसी के अंदर आज भी और उनके जो टॉप के ओहदे हैं वहाँ पर आज भी इंडिया से हमदर्दी रखने वाले लोग मौजूद हैं, क्योंकि पिछले काफ़ी डेकेड्स के अंदर इंडिया ने ही यहाँ पर अपने मंजूर नज़र लोग रखवाए हुए हैं, अपने वफादार इन्होंने भर्ती कराए हुए हैं कई सारे महकमों में। तो एक तो ये उनके लिए एक उम्मीद की किरण है, ये वाले लोग, उनके जो एसेट्स हैं जो कि इस वक्त स्लीपिंग मूड में है, स्लीपिंग सेल्स आप इनको कह सकते हैं। जब भी शेख हसीना के फेवर में मुजाहरे करवाने होंगे या उनके लिए हालात साजगार बनाने होंगे, इनको एक्टिवेट किया जाएगा और इनसे काम लिया जाएगा। एक तो ये इंडिया के लिए एक उम्मीद की किरण है। दूसरी उम्मीद की किरण उनके लिए बांग्लादेशी कॉन्स्टिट्यूशन भी है, क्योंकि ये जो 1972 वाला कॉन्स्टिट्यूशन था, इसको बनाने में इंडिया ने सेंट्रल रोल प्ले किया था। शेख मुजीबुर रहमान साहब के साथ मिलके इनके भी जो एक्सपर्ट्स थे इंडिया के, उन्होंने भी इस कॉन्स्टिट्यूशन को ड्राफ्ट करने में अपना इनपुट दिया था और उनकी मर्जी से ये कॉन्स्टिट्यूशन ड्राफ्ट किया गया था। इंडिया वांटेड टू मेक श्योर कि किसी किस्म का कोई यहाँ पर कोई इस्लामी टच ना आ जाए कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। ये लिबरल सेक्युलर मुकम्मल तौर पर कॉन्स्टिट्यूशन रहे और इसके अंदर इंडिया की पेनिट्रेशन के लिए मुल्क के अंदर लूप होल्स मौजूद हों और उनके लिए चोर दरवाजे मौजूद हों, जो कि हैं 1972 के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। और उन्हीं चोर दरवाज़ों को इस्तेमाल करते हुए इंडिया इतने अरसे तक शेख हसीना की मदद करता रहा है। बज़ाहिर आपको लग रहा होगा कि ये तो सारा कुछ कॉन्स्टिट्यूशनली कर रहा है इंडिया, जो कुछ भी हो रहा है वो कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से हो रहा है, लेकिन वो जो कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड्स हैं वो असल में चोर दरवाजे हैं जो कि यहाँ पर मौजूद हैं, जिनको डिलिबरेटली रखा गया था। अब बांग्लादेश के अंदर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि इन चालाकियों को समझते हैं कि ये कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर क्या क्या चालाकियां की गई हैं हमारे, और वो लोग अब चाहते हैं कि इस कॉन्स्टिट्यूशन को मुकम्मल तौर पर धबड़दूस होना चाहिए, ख़त्म होना चाहिए, द एंड। बल्कि वो तो इसको जलाने की और फाड़ने की और पता नहीं क्या क्या ख़तरनाक बातें करते रहते हैं। स्टूडेंट्स जो हैं जिन्होंने ये रिवोल्यूशन लाया है, इनकी भी एक बहुत बड़ी तादाद ऐसे लोगों पर मुश्तमिल है जो कि नहीं चाहते कि ये कॉन्स्टिट्यूशन हो, और उन्होंने ऐलान करके रखा हुआ है कि ये जो 31 दिसंबर यानी आज का दिन है, आखिरी दिन है कॉन्स्टिट्यूशन का। इसके बाद हम नया कॉन्स्टिट्यूशन लेकर आएंगे, मुकम्मल तौर पर नया मेड इन बांग्लादेश कॉन्स्टिट्यूशन, जिसमें इंडिया की कोई जगह नहीं होगी, कोई चोर दरवाज़ा नहीं होगा। लेकिन कुछ और बांग्लादेश की पार्टियां ऐसी हैं जो कि कह रही हैं कि नहीं, ये गलत बात होगी, ऐसा नहीं होना चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशन में अगर कोई मसाइल हैं तो अमेंडमेंट्स लाकर तो उनको ठीक किया जाना चाहिए। इस तरह से ऑल टुगेदर उठा के कॉन्स्टिट्यूशन को ही अगर बाहर फेंक देंगे तो ज़्यादा मसला होगा। तो ये एक बहस छिड़ गई है बांग्लादेश के अंदर,
اور دو ایکسٹریم پوزیشنز ہیں. ایک طرف سے وہ پوزیشن ہے جو کہہ رہی ہے کہ نکالو ختم کرو اس کو 1972 والے کو. دوسری طرف وہ جو دوسری پارٹی ہے BNP بھی اس کے اندر ہے جو کہتے ہیں نہیں یار اس کو رکھو ابھی یہ کام کا ہے. ناؤ انڈیا از ورڈ. وہ سمجھتے ہیں کہ اگر یہ ختم ہو گیا تو پھر ان کا جو ایک امید ہے ان کو کہ ہم اس کو استعمال کرتے وہ جو چور دروازے ہیں فیوچر میں بھی کام کرتے رہیں گے وہ چور دروازے بند ہو جائیں گے. اسی لیے انڈین میڈیا کے اندر دکھ ہے اور اس ڈیولپمنٹ کے اوپر وہ غمزدہ ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے وہاں پہ. ٹائمز آف انڈیا نے رپورٹ کیا ہے بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی اسٹوڈنٹ لیڈرز بری 1972 کانسٹیٹیوشن جائی فاشسٹ. وہ کہہ رہے ہیں یار یہ نہیں کرو, دفن کر دیں گے, مار دیں گے, کوٹ دیں گے, جلا دیں گے, یہ باتیں نہیں کرو. BNP والے کہہ رہے ہیں کانسٹیٹیوشن کے لیے یہ باتیں نہیں کرو. وہ کہتے ہیں آفٹر اٹس آرک پولیٹیکل رائول عوامی لیگ دی BNP ہیز ٹیکن آن اسٹوڈنٹ لیڈرز فار اٹیکنگ دی 1972 کانسٹیٹیوشن بائی یوزنگ فاشسٹ لینگویج. اس میں وہ کہتے ہیں کہ criticizing leaders of the anti-discrimination student movement which led the July-August uprising to oust the Sheikh Hasina government, senior BNP members emphasized that the Constitution formulated as a result of the 1971 Liberation War was drafted at the cost of the blood of millions of martyrs. Statements like bury it, kill it, cut it off echo the language of fascism. BNP Standing Committee member Mirza Abbas said, adding that such remarks could lead to misinterpretation and division. اچھا کل وہ جو اسٹوڈنٹس کے لیڈر ہیں حسنت عبداللہ صاحب ان کے حوالے سے انہوں نے لکھا کہ on Sunday ADSM convener Hasnat Abdullah said the 1972 constitution would effectively be buried on 31st December with the declaration of the July Revolution set to be presented by student leaders at the Central Shahid Minar. We demand the Mujibadi constitution be declared obsolete, he had said, adding that the declaration will render the Nazi-like Awami League irrelevant in Bangladesh. یہ جو اسٹوڈنٹس ہیں یہ کچھ زیادہ ہی یعنی ہاتھ دھو کے پیچھے پڑ گئے عوامی لیگ کے. وہ چاہتے ہیں ان کے لیے ایسے دروازے بند ہونے چاہیے عوامی لیگ کے لیے کہ دوبارہ آ ہی نہیں سکیں یہاں پر سسٹم کے اندر. ان کے لیے ایسا یہاں پر ماحول بنا دیں, اس طرح کا صورتحال یہاں کریٹ کر دیں, ان کے لیے جگہ ہی نہ بچے. اگر یہ آئیں گے تو انڈیا آئے گا, یہ آئیں گے تو فاشزم ریٹرن ہوگا, نازیزم ریٹرن ہوگا, یہ ساری چیزیں ریٹرن ہوں گی. اسی لیے ان کے دروازے بند کر دیں. اور وہ سمجھتے ہیں کانسٹیٹیوشن رہے گا تو یہ گھس کے آ جائیں گے. یہ جو 1972 کا مجیبادی کانسٹیٹیوشن وہ اس کو بولتے ہیں. شیخ مجیب نے بنایا تھا, آبویسلی پروگرام کے شروع میں نے آپ کو بتایا ان کا میجر یہاں پر رول تھا. یہ انکلوسیو کانسٹیٹیوشن نہیں تھا بائی دا وے. اس کانسٹیٹیوشن کے اندر اس وقت ساری پارٹیوں کو اعتماد میں نہیں لیا گیا تھا, خاص طور پر جو اسلامی جماعتیں تھیں وہ تو سائڈ لائن کر دی گئی تھیں, ان کا تو اس میں تھا ہی نہیں کچھ, بیکاز انڈیا کو آپتی تھی. انڈیا نہیں چاہتا تھا کہ یہاں پر کوئی اسلامی جماعتوں کا یہاں پر آ جائے, بیکاز اسلامی جو نظریہ ہے نا وہ بنگلہ دیش کو بنگلہ دیش بناتا ہے بیسیکلی. آپ اسلامی نظریہ ہٹا دیں اگر, اور بنگلہ دیش کی مسلم آئیڈینٹی ہٹا دیں تو کیا فرق رہتا ہے ویسٹ بنگال اور بنگلہ دیش کے اندر, کیا فرق رہ جائے گا؟ بنگلہ دیش کی جو الگ شناخت ہے بیسیکلی وہ اس کی ریلیجس شناخت ہے, جس وجہ سے وہ خود کو ویسٹ بنگال سے الگ سمجھتا ہے. ورنہ تو ایک جیسی زبانیں ہیں, ایک جیسا کلچر ہے, کھانا پینا بھی ایک جیسا سارا کچھ. تو یہ جو چیز ہے نا یہ سیپریٹ آئیڈینٹی دیتی ہے بنگلہ دیش کو, اسلامی جو ان کی آئیڈینٹی ہے. لیکن 1972 کے کانسٹیٹیوشن میں ان کو ہٹا دیا گیا تھا, نکال دیا گیا تھا اسلامی جماعتوں کو, تو وہ انکلوسیو نہیں تھا. اب یہ جو نیا مسئلہ چل پڑا ہے میرے خیال سے اس کا پیسفل سلیوشن یہی ہے کہ آپ لوگوں پہ چھوڑ دیں. اسٹوڈنٹس جو بات کر رہے ہیں اور جو BNP والے بات کر رہے ہیں, لیٹ دا پیپل ڈیسائیڈ. الیکشنز ہوں گے, اسی مدعے پہ الیکشن لڑیے. ایک طرف آپ کہیے کہ جی 1972 کا کانسٹیٹیوشن نہیں چاہیے, اس پہ آپ چلے جائیے لوگوں کے پاس, الیکشن میں ووٹ مانگیے. اور دوسری طرف وہ جو بولتے ہیں کہ نہیں 1972 کا کانسٹیٹیوشن اور پلس اس کے اندر امینڈمنٹس ہونی چاہیے جس کے ساتھ یہ بیلنس ہو جائے امینڈمنٹس کے ساتھ. تو یہ دونوں آپ جو سجھاؤ ہیں بنگلہ دیشی لوگوں کے سامنے رکھیے اینڈ لیٹ دا پیپل ڈیسائیڈ کہ وہ کس جماعت کو ووٹ دیتے ہیں. اگر مینڈیٹ مل جاتا ہے کانسٹیٹیوشن کو اٹھا کے پھینک کر دوسرا لانے کا تو میرے خیال سے وہ بہتر ہوگا, آپ کر دیجئے. اگر مینڈیٹ نہیں ملتا, صرف امینڈمنٹس کرنے کا ہی مینڈیٹ ملتا ہے, تو میرے خیال سے امینڈمنٹس ہونی چاہیے.